Sunshine Stories for Kids. Don't forget to subscribe. प्यारे दोस्तों, हमारी आज की कहानी का मौजू है एक निकम्मा लड़का और उसकी कम अक्ली। एक बार की बात है, दूर एक गांव में सोजू नाम का एक नन्हा लड़का अपनी माँ के साथ रहता था। सोजू बहुत ही निकम्मा और सुस्त लड़का था। वो सारा दिन सोते रहता और सोने के बारे में सोचते रहता। एक दिन की बात है, सोजू जब सुबह नींद से बेदार हुआ तो उसकी माँ ने कहा, सोजू बेटा, थोड़ा जल्दी करो और बाल्टी पकड़ो, आज तुम्हें गोभी के खेत में पानी भी देना है। अपनी माँ की बात सुनने के बाद सोजू सुस्ती से खड़ा हुआ और बाल्टी लेकर खेत की तरफ चल दिया। जब वो खेत में पहुंचा तो सोजू ने सोचा, इतने बड़े खेत को पानी देना उस अकेले के बस का काम नहीं है। क्योंकि वो पहले ही बहुत सुस्त और निकम्मा था, तो ये काम तो वो किसी भी कीमत पे नहीं कर सकता था। वो थोड़ी देर सोचते रहा और सोचते सोचते एक दरख्त के नीचे बैठ गया। अचानक सोजू की आँख खुल गई। थोड़ी देर बाद शोरोगुल से सोजू की आँख खुल गई। सोजू ने देखा, नज़दीक में मौजूद तालाब में हाथी का एक छोटा बच्चा पानी के साथ खेल रहा है। कुछ देर सोचने के बाद सोजू हाथी के बच्चे के पास पहुंच गया। वो हाथी के बच्चे से कहने लगा, दोस्त, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? सोजू की बात सुनने के बाद हाथी का बच्चा बोला, कुछ नहीं दोस्त, मैं पानी में खेल रहा था, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा थक गया हूँ एक ही तरह का खेल खेल कर। दोस्त, क्या तुम मुझे पानी से कोई और तरीका बताओगे खेलने का? सोजू ने हाथी के बच्चे की बात सुनी और सोचने लगा। कुछ देर सोचने के बाद उसके दिमाग में एक तरकीब आई और कहने लगा, दोस्त, पानी से खेलने के तो बहुत से तरीके हैं, लेकिन तुम अभी बहुत छोटे हो, इसलिए तुम नहीं खेल सकते। तो माजरत के साथ मैं तुम्हें दूसरे तरीके नहीं बता सकता। सोजू की बात सुनने के बाद हाथी का बच्चा बोला, नहीं दोस्त, मैं अब बहुत बड़ा हो गया हूँ, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, पानी का कोई भी खेल खेल सकता हूँ। तुम मुझे बताओ वो कौन सा खेल है? सोजू कुछ देर सोचता रहा और फिर बोला, नहीं दोस्त, तुम अभी बहुत छोटे हो, तुम्हारे बस का नहीं है। हाथी का बच्चा बोला, दोस्त, ऐसा कोई खेल नहीं जो मैं नहीं खेल सकता, मैं अब बड़ा हो गया हूँ, आप मुझे बताओ कौन सा खेल है? सोजू कुछ देर सोचता रहा, फिर बोला, अच्छा, क्या तुम इस गोभी के खेत को पानी दे सकते हो? मतलब तुम अपने सूंड में पानी भर कर इस गोभी के खेत में डालते रहो, ये भी एक नया खेल होगा। और अगर तुम ऐसा करते हो तो तुम बहुत ही बहादुर हो, सब तुम्हें बहादुर पुकारेंगे और तुम जीत जाओगे। हाथी का बच्चा थोड़ी देर सोचता रहा, फिर बोला, हाँ दोस्त, तुमने बिल्कुल ठीक कहा और ये मेरे लिए कुछ भी मुश्किल नहीं। उसने अपनी सूंड में पानी भरा और खेत में डालने लगा। थोड़ी देर पानी डालने के बाद वो सोजू से कहने लगा, दोस्त, क्या अभी मैं जीता नहीं? सोजू बोला, नहीं दोस्त, अभी तो तुमने आधे खेत को भी पानी नहीं दिया। जब तुम सारे खेत को पानी दे दोगे तो समझ जाना तुम जीत गए हो। हाथी का बच्चा फिर से पानी डालने लगा और थोड़ी ही देर में उसने सारे खेत को पानी डाल दिया। सोजू बोला, दोस्त, अब तुम जीत गए हो और सब तुम्हें बहुत दाद देंगे, तुम यकीनन बहुत ही बहादुर हो। अपनी तारीफ सुनने के बाद हाथी का बच्चा खुशी से चला गया। हाथी के बच्चे के जाने के बाद सोजू वापस दरख्त के नीचे आके बैठ गया और गहरी नींद सो गया। थोड़ी देर बाद सोजू की माँ खेत में पहुंची तो वो बहुत ज़्यादा हैरान हुई कि इतनी जल्दी सोजू ने इतने सारे खेत को पानी कैसे दे दिया।
خیر اس نے سوجو کو داد دی، اسے پیار کیا اور گھر لے آئی۔ اگلی صبح جب سوجو نیند سے بیدار ہوا تو اس کی ماں نے کہا، بیٹا آج ہمیں کرم کلا کے کھیت سے ساری گھاس کو اکھاڑنا ہے۔ اپنی ماں کی بات سننے کے بعد سوجو کرم کلا کے کھیت میں پہنچ گیا۔ جب وہ وہاں پہ پہنچا تو دیکھ کر بہت حیران ہوا، کیونکہ کھیت میں بہت زیادہ گھاس تھی جو وہ اکیلا نہیں اکھاڑ سکتا تھا۔ اچانک اس کی نظر ایک گائے پر پڑی جو دور گھاس چر رہی تھی۔ سوجو گائے کے پاس پہنچا اور کہنے لگا، تم یہاں بنا اجازت کے گھاس کیوں چر رہی ہو؟ سوجو کی بات سننے کے بعد گائے بولی، مجھے بہت بھوک لگی ہے اور مجھے کچھ اور نظر نہیں آ رہا، اس لیے یہاں پہ کھا رہی ہوں۔ گائے کی بات سننے کے بعد سوجو بولا، ٹھیک ہے تم ایک اچھی گائے ہو، چلو میں تمہیں کھیت میں لے کے چلتا ہوں، وہاں سے تم ساری گھاس کھا لو، لیکن دھیان رہے کوئی بھی پیڑ ٹوٹنے نہ پائے۔ سوجو کی بات سننے کے بعد گائے بہت خوش ہوئی اور سوجو کے ساتھ چل دی۔ سوجو نے اسے کرم کلا کے کھیت کے پاس لا کر کھڑا کر دیا اور کہا کہ کوئی بھی پیڑ نہ ٹوٹے اور ساری گھاس چر لو۔ گائے جو کہ بہت بھوکی تھی اس لیے اس نے ساری کی ساری گھاس کو کھا لیا اور کھیت کا صفایا کر دیا۔ سوجو گہری نیند سوتا رہا۔ اس کی ماں آئی دیکھ کر یہ حیران ہو گئی کہ اتنی جلدی سوجو نے سارا کھیت کیسے صاف کر دیا۔ خیر اس نے سوجو کو شاباش دی اور واپس گھر لے آئی۔ اگلے دن سوجو جب صبح نیند سے بیدار ہوا تو اس کی ماں نے کہا، بیٹا جلدی کرو، آج ہمیں کھیت سے ساری گاجریں اکھاڑنی ہے۔ اپنی ماں کی بات سننے کے بعد سوجو گاجروں کے کھیت میں پہنچ گیا۔ کھیت سے گاجر اکھاڑنا اس اکیلے کے بس کا کام نہیں تھا۔ اسے پرانے 2 دن کے کام اچھی طرح سے یاد تھے۔ وہ پھر سے ایسی ہی ترکیب سوچنے لگا۔ اچانک اسے خرگوش نظر آئے۔ سوجو خرگوش کے پاس گیا اور کہنے لگا، کیا تمہیں گاجریں پسند ہیں؟ خرگوش بہت خوش ہوئے اور کہنے لگے، ہاں ہاں ہمیں گاجریں بہت پسند ہیں اور ہم بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ سوجو بولا، اچھا لیکن تم لوگ ابھی بہت چھوٹے ہو، تم لوگ کھیت سے گاجریں نہیں اکھاڑ سکتے۔ خرگوش بولے، نہیں ایسا نہیں ہے، ہم ساری گاجریں اکھاڑ سکتے ہیں۔ سوجو بولا، اچھا اگر تم اکھاڑ سکتے ہو تو مجھے اس سارے کھیت کی گاجریں اکھاڑ کر دکھاؤ۔ خرگوش سب کے سب تیار ہوئے اور گاجروں کے کھیت میں چل دیے۔ انہوں نے آہستہ آہستہ گاجریں اکھاڑنا شروع کی۔ سوجو گہری نیند سو گیا۔ تھوڑی دیر بعد سوجو کی آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا خرگوش نے ساری گاجریں اکھاڑ دی تھی، لیکن بدقسمتی سے ایک بھی گاجر نہیں بچی تھی۔ ساری کی ساری گاجریں خرگوش کھا گئے تھے۔ سوجو بہت پریشان ہوا، اسے اپنے کیے پر بہت شرمندہ تھا۔ وہ بہت پریشان ہوا کہ اب جا کر اپنی ماں کو کیسے بتائے گا۔ اس کی ماں اس سے بہت ناراض ہوگی۔ وہ بہت نراش ہوا اور رونے لگا۔ روتے روتے اپنے گھر کی طرف چل دیا، کیونکہ کھیت میں موجود ایک بھی گاجر نہیں بچی تھی۔ تو پیارے دوستو، ہمیں اس کہانی سے یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں خود پر ذمہ کیے گئے کام کو کسی دوسرے پر نہیں سونپنا چاہیے اور سستی اور کاہلی سے کام نہیں لینا چاہیے۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی تو کہانی کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ اگر آپ اسی طرح کی مزیدار کہانی دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے کنٹینٹ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔